अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातहू। अल्लाह ताला से हमें क्या मांगना चाहिए? ऐसी कौन सी दुआ है जो सबसे बेहतरीन हो? ऐसी कौन सी चीज़ है जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है हमारे लिए हमें मांगना चाहिए? कौन सी चीज़ है? हम लोग तो अपनी अपनी पसंद के हिसाब से अल्लाह ताला से दुआ मांग लेते हैं। हाथ उठाकर पैसा चाहिए तो अल्लाह पैसा दे दे, कारोबार चाहिए तो अल्लाह कारोबार दे दे, रिश्ता नहीं हो रहा हो तो अल्लाह रिश्ता दे दे। लेकिन ऐसी बेस्ट दुआ जो हमें अल्लाह से मांगनी चाहिए, ऐसी कौन सी चीज़ है जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है हमारे लिए, जिसको हमें अल्लाह से मांगना चाहिए? आज मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूँ सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ जिसको हमें अपनी दुआ में मांगना चाहिए। और जब भी हम दुआ मांगें तो उस चीज़ को सबसे पहले मांगें और खूब मांगें। अगर वो चीज़ मिल गई तो समझ लीजिए सारी चीज़ें मिल गई, और वो चीज़ ना मिले तो फिर चाहे हमारी भी ख्वाहिशें कितनी भी पूरी हो जाएं, लेकिन बेकार है। तो आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ हमारे लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ को हमें अपनी दुआ में मांगना चाहिए। मैं आपको एक ऐसी हदीस सुनाता हूँ। हज़रत अब्बास इब्ने मुत्तलिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हो साहबी रसूल हैं, हुज़ूर के चचा हैं। उनसे रिवायत है कि इरशाद फरमाते हैं कि मैंने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, मुझे ऐसी चीज़ बताइए मैं अल्लाह ताला से मांगूँ। मुझे कोई ऐसी चीज़ बताइए मेरे लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी हो तो वो मैं अल्लाह से मांगूँ। अरे भी माइंड में आता होगा यार कि ऐसे सबसे ज़रूरी, सबसे ज़्यादा फ़ायदेमंद हो, हमारे लिए सबसे ज़्यादा बेहतर हो, वो ऐसी कौन सी चीज़ हो सकती है? हमें अल्लाह से क्या मांगना चाहिए? उन्होंने भी पूछा, ऐ रसूल अल्लाह, मुझे ये बताइए जो मैं अल्लाह ताला से मांगूँ। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम अल्लाह से आफ़ियत मांगो। फरमाते हैं वो कुछ दिन ठहरा रहा, दुआ करता रहा कि अल्लाह ताला मुझे आफ़ियत फरमा दे, दुनिया और आखिरत में आफ़ियत अता फरमा। ये मैं अल्लाह से दुआ करता रहा। फिर दोबारा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में गया, कहा, या रसूलुल्लाह, मुझे ऐसी चीज़ बताइए मैं अल्लाह ताला से मांगूँ। अब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे कहा, ऐ अब्बास, रसूल अल्लाह के चचा, दुनिया और आखिरत में आफ़ियत मांगा करो। और हुजूर अस्सलातु वस्सलाम खुद बहुत ज़्यादा अल्लाह ताला से आफ़ियत तलब किया करते थे। हुजूर के चाचा पहली बार गए, पूछा, ऐ रसूल अल्लाह, बता दें मैं अल्लाह से क्या मांगूँ? तो आपने फरमाया, आफ़ियत मांगो। कुछ दिन रुके, दोबारा फिर गए, फिर कहा, ऐ रसूल अल्लाह, कुछ बता दें तो मैं अल्लाह से मांगूँ। तो हुजूर ने फरमाया, दुनिया और आखिरत की आफ़ियत अल्लाह से तलब किया करो, और ये बहुत ज़रूरी चीज़ है। हमें भी चाहिए कि हम और आप अपनी दुआ में अल्लाह ताला से आफ़ियत मांगा करें, दुनिया और आखिरत की आफ़ियत। एक दूसरी हदीस है, मैं आप लोगों को सुनाना चाहता हूँ, और ये हदीस जो है तिरमिज़ी शरीफ में मौजूद है। हज़रत अब्दुल्ला इब्ने उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा फरमाते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसके लिए दुआ दरवाज़े खोले गए उसके लिए रहमत के दरवाज़े खोल दिए गए। और अल्लाह ताला के नज़दीक से आफ़ियत मांगना हर चीज़ मांगने से महबूब है, अल्लाह को भी बड़ी पसंद है आफ़ियत। जब हम मांगते हैं ना, अल्लाह ताला हमें आफ़ियत अता फरमाए। अब ये आफ़ियत है क्या चीज़, मैं आपको ये बताऊंगा। लेकिन हम जब अल्लाह से आफ़ियत मांगते हैं कि ऐ अल्लाह ताला, ऐ अल्लाह, मुझे दुनिया और आखिरत में आफ़ियत अता फरमा, ऐ अल्लाह, तुझसे आफ़ियत तलब करता हूँ, तो अल्लाह ताला को ये सबसे ज़्यादा महबूब है। ये दुआ इसी तरह से एक तीसरी हदीस है जो मैं आपको सुनाना चाहता हूँ।
حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے منقول ہے، ارشاد فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سنا کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تمہیں کلمہ اخلاص یعنی کلمہ شہادت کے بعد عافیت سے بڑھ کر کوئی چیز نہیں دی گئی، لہٰذا تم اللہ تعالیٰ سے عافیت کا سوال کیا کرو۔ تو میرے عزیز بھائیوں، میری بہنوں، ہمیں اپنی دعا میں سب سے ضروری چیز جو ہے وہ ہے عافیت۔ ہمیں اس کو اللہ سے مانگنا چاہیے، اللہ تعالیٰ مجھے دنیا اور آخرت میں عافیت عطا فرما۔ اللہ میں تجھ سے عافیت مانگتا ہوں، اے اللہ عافیت عطا فرما۔ اب یہ عافیت ہے کیا؟ اس کا سیدھا سمپل آپ جو لفظوں میں سمجھیں کہ عافیت کا مطلب ہوتا ہے کہ دنیا اور آخرت کی بھلائیاں اللہ تعالیٰ میرے حق میں جو چیز بہتر ہو اور جو تو میرے حق میں بہتر سمجھتا ہو مجھے عطا فرما دے، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ کیونکہ دیکھیے ہم اپنی نگاہوں سے بعض دفعہ بہت ساری چیزوں کو اپنے حق میں بہتر سمجھنے لگتے ہیں، اپنے مائنڈ سے سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ یہ چیز ہمارے لیے بہتر ہے، لیکن اللہ تعالیٰ جانتا ہے کہ یہ چیز ہمارے لیے بہتر نہیں ہے۔ تو یہ ہمیں نہیں مانگنا چاہیے کہ یہ چیز پسند ہے یہ دے دے، بلکہ ہمیں یہ مانگنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ تو ہمیں عافیت عطا فرما دے، اور جو چیز میں چاہ رہا ہوں اگر میرے حق میں یہ بہتر ہو، دنیا کی کوئی چیز مانگ رہے ہیں تو اللہ سے دعا کریں جو یہ چیز مجھے پسند آ رہی ہے، یہ چیز جو میرے حق میں بہتر ہو تو مجھے دے دیں، اور اگر یہ میرے حق میں بہتر نہ ہو تو مجھ سے زیادہ بہتر جانتا ہے کہ میرے لیے کون سی چیز بہتر ہے، اے اللہ تو اس کے فیصلے فرما دے، اور اللہ تعالیٰ اس سے مجھے دور فرما دے تو دنیا اور آخرت کی بھلائیاں یہ ہے عافیت۔ دیکھیے دنیا کی بھلائی مل جائے یہ سب سے بڑی خوش نصیبی کی بات ہے، آخرت کی بھلائیاں مل جائیں یہ سب سے بڑی خوش نصیبی کی بات ہے۔ اسی لیے حضور نے فرمایا کہ اپنی دعا میں عافیت طلب کرو۔ اللہ سے ہمیں اور آپ کو بھی جب بھی ہم دعا کے لیے ہاتھ اٹھائیں اللہ سے عافیت ضرور مانگیں کہ اللہ تعالیٰ مجھے عافیت عطا فرما، مجھے دنیا اور آخرت کی بھلائیاں عطا فرما۔ اے اللہ دنیا اور آخرت میں عافیت عطا فرما۔ عافیت کا مطلب یہ بھی کہ دنیا کی مصیبتوں سے اے اللہ تو مجھے محفوظ فرما، آخرت کی سختیوں سے تو مجھے محفوظ فرما۔ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کی رضا والی زندگی، اللہ جس کام سے راضی ہو اور اللہ جس کام سے خوش ہوتا ہو وہ کام کرنے کی توفیق عنایت ہمیں فرما۔ یہ دنیا آخرت کی بھلائیوں کو عافیت کہا جاتا ہے، تو بڑا وسیع مفہوم ہے عافیت کا۔ اسی لیے گزارش اتنی ہے کہ اب جب بھی دعا مانگیں تو اللہ تعالیٰ سے عافیت ضرور مانگیں۔ امید کرتا ہوں آج کی میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئی تو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ خدا حافظ۔